अमीन अली गंडपुर साहब के रिहाइशगाह पे हैं। आज तो खुशी का दिन था, मगर वालिद साहब की वजह से करके हम सब पे गम भी आए हुए हैं। मैं इस वक्त में अपने सूबाई असम्बली पी के 33 वलई पारस का शमीलत अपना अमीन अली गंडपुर साहब के साथ ऐलान करना चाहता हूँ। यहाँ पर जो एक तरीकाकार ने इख्तियार किया हुआ है विक्टिमाइजेशन का, और ये जो अलाकार बना रहे हैं इदारों को उसमें और उनको इस्तेमाल कर रहे हैं, तो मैं इनको एक पैगाम देना चाह रहा हूँ अपनी ज़ात की हद तक। शतरंज की गेम तो आप सबने देखी होगी और खेली होगी, ये बात याद रखना, मैं शतरंज का खिलाड़ी हूँ। अगर ये सारे जो बोरे हैं ये अगर खड़े भी हों चेस बोर्ड के ऊपर और बादशाह मेट हो जाए तो आप गेम जीत जाते हैं, और अगर ये सारे मोरे मारे जाएं और बादशाह मेट ना हो तो आप जीत नहीं सकते। मैं बादशाह को मेट करने वाला हूँ, बंदा हूँ। मैं सर लूँगा, मैं सर से मुकाबला करूँगा और जबूर तरीके से करूँगा। मौलाना साहब, मेरा आपको चैलेंज है कि आप आए अवाम में इलेक्शन लड़ें। आपने पहले अपनी ज़मानत जब्त कराई है मुझसे, क्योंकि आपने अवाम में खिदमत नहीं की। हम अवाम के साथ हमारा दिली रिश्ता है, खिदमत का रिश्ता है, इसलिए अवाम हमें पसंद करती है। आपको मैं चैलेंज कर रहा हूँ कि मौलाना साहब इस हल्के से तुम भागना मत। अब मुझे रिपोर्ट मिल रही है तुम भाग रहे हो यहाँ से, तुम अब्दुल खेल वाला अपने गांव वाला हल्का छोड़ रहे हो पहली दफ़ा और तुम भाग रहे हो। तुम यही लड़ना। मैं तुम्हें चैलेंज कर रहा हूँ कि पीछे तुम्हें 45,000 की लीड दी थी, इस दफ़ा तुम्हें इंशाअल्लाह 90,000 की लीड दूँ अवाम की ताकत से। और अब मैं यही बता रहा हूँ आपको कि मुझे सीन भेज के बिलावल तुमने बहुत बड़ी गलती की है। मैं तुम्हें चैलेंज कर रहा हूँ कि मैं तुम्हारी सियासी शलवार सिंध में भी उतारूंगा, तुम्हारी सियासी शलवार में सिंध में उतारूंगा। इस दफा इमरान खान सिंध में भी हुकूमत बनाएगा। मैं तुम्हें चैलेंज कर रहा हूँ, तू तगड़ा हो जा, तू भी तगड़ा हो जा। तेरा बाप बहुत बड़ा बदमाश है, सिंध का अपने आप को कहता है। मैं सिंध में आऊंगा, कैंपेन करूंगा, तेरे बाप की बदमाशी में देख लो कितना बड़ा बदमाश है वो। तू तो है ही कुछ नहीं, तेरा तो पता ही नहीं चल रहा कि तू है कि तू ही क्या है तू। ये मैं इनको मैसेज दे रहा हूँ, ये गलत तरीका कार इन्होंने इख्तियार किया हुआ है। आज तक शुक्र है मेरा रिकॉर्ड है, अब सब डी खान के लोग खड़े हैं, डी खान का मीडिया खड़ा है। आज तक मैंने विक्टिमाइजेशन नहीं की। मेरे खिलाफ भी लोगों ने वोट दिया होगा, सरकारी मुलाजमीन होंगे, सरकारी अफसरान होंगे। एक क्लास 4 का मुलाजिम से लेकर कोई सरकारी मुलाजिम अफसर नहीं कह सकता कि इस बुनियाद पे कि वो फेसबुक पे या वोट पे या कुरान में किसी और पार्टी को सपोर्ट करता हो और मैंने विक्टिमाइजेशन की हो उसकी। अपनी हुकूमत में इतना जोर में रखता हूँ, किसी को भी उठाए कहीं पहन सकता हूँ। मैंने एक काम नहीं किया, क्योंकि हमारा उनसे मुकाबला नहीं है। हमारा मुकाबला सियासी है, किससे? अपने अपोनेंट से। तुमने जो काम शुरू किया हुआ है, तुमने जो विक्टिमाइजेशन का काम शुरू किया हुआ है, खुदाई के साथ तुम्हारे साथ मैं करूंगा ना, लोगों का अफसोस भी नहीं होगा। मेरे तो लोगों को दुख हो रहा है ना कि मेरे साथ तुम्हें ज्यादती की है, गद्दारी के पर्चे काट के, दहशतगर्दी के पर्चे काट के। लेकिन तुम्हारे साथ जब होगा तो लोग अफसोस नहीं करेंगे। पता है लोग क्या कहेंगे? लोग कहेंगे ऐसा कर रहे थे ना, भुगतो। और राना सनाउल्लाह, इन सब ने भाग जाना है। ये सारे दुबई भाग जाएंगे, लंदन भाग जाएंगे, तू रह जाएगा। तेरा क्या होगा कालिया? भाई मुझे मौत कबूल है, इन दल्लों और बगैर तो करप्ट लोगों की फेवर कबूल नहीं है। इससे बड़ी बात नहीं है। सिंध में किसकी हुकूमत है? पंजाब में सब किसकी हुकूमत है? KPK में सब किसकी हुकूमत है? इन्होंने इंटेरियम गवर्नमेंट बनाई हुई है अपनी, और ये पर्चे काट रहे हैं। मेरे पे एक ही FIR है डी खान में 2 थानों में, उसके बाद वही FIR पंजाब में, फिर वही FIR सिंध के हर थाने में। गद्दारी, मैंने कुर्सी गद्दारी की है। मैंने एक ट्वीट किया है, उसे मैंने बोला है बास्टर्ड्स PDM वालों को। मैं दोबारा कह रहा हूँ, यू आर बास्टर्ड्स। हरामी का मतलब ये नहीं है कि गवांडी की पैदावार होवे, हराम खोर भी हरामी होता है। तुम सारे हराम खोर हो और सबूत पड़े हुए हैं, पूरी कौम ने देखे कि तुमने हराम खाया, इस कौम का पैसा खाया तुमने। तुम हराम खोर हो। मैं तुम्हें दोबारा कह रहा हूँ, मैं अपनी स्ट्रीट पे कायम हूँ। जिस पे उन्होंने कहा ना कि जी इसने उससे नफरत फैलवाई है, तो जिसको मैंने हरामी कहा था वो PDM थी। और मैं दोबारा कहता हूँ कि यू आर बास्टर्ड्स। आओ 4 पर्चे और भी काट लो, तगड़े हो जाओ। वो फैसल कुंडी, तुम बड़ी बड़ी बातें सुना कर रहे हो। मुझे किसी ने बताया कि तुम कह रहे हो कि ये मेरी इतना बड़ा आदमी नहीं है कि मैं उससे बात करूं। और तेरी क्या हैसियत है 2 टक्के के आदमी? और तेरे बाप ने एक डिस्ट्रिक्ट कौंसिल की चेयरमैनी के बाद सरकारी गाड़ी निकलवाई थी ऑक्शन में, उस पर उसने भी सारी जिंदगी गुजारी। तूने सारी उम्र गुजारी डिप्टी स्पीकर बनने तक, फिर हरामखोरी करके तूने पैसा कमा लिया। तेरी हैसियत क्या है? मेरा था 83,000 वोट 2018 में, और टट्टू तेरा 19,000 वोट था। ये तेरी अवाम में हैसियत है, ये डी खान में तेरी हैसियत है। उसके बाद अभी बल्दियात में तू मेरे पे लड़ा है, तो मेरे भाई के तेरे से डबल वोट है। ये रिकॉर्ड पड़ा है सामने।
تو حیثیت کی بات کرتا ہے. تیری حیثیت کیا ہے؟ تیرے باپ کی کیا حیثیت ہے؟ تجھے عوام نے بتایا کہ تیری حیثیت کیا ہے؟ تجھے عوام نے ووٹ دیا تھا, تو نے عوام کا پیسہ کھایا, عوام کی نوکریاں بیچی, اس کے بعد تیرا رزلٹ سامنے ہے 19,000 ووٹ. تو حیثیت کی باتیں کرتا ہے. تو ایک نان الیکٹڈ آدمی ہے, تو بیٹھتا کیسے ہے کیبنٹ میں جا کے؟ تجھے شرم نہیں آتی؟ تجھے تو بھیک میں ملی ہوئی ہے. الیکٹڈ لوگوں کی ہوتی ہے کیبنٹ, پارلیمنٹ الیکٹڈ لوگوں کی ہوتی ہے. تمہاری طرح بھکاری جا کے سفارشی نہیں بیٹھے ہوئے تمہاری طرح. دوبارہ حیثیت کی بات نہ کرنا, ورنہ خدا کی قسم تیرا وہ حال کروں گا تو یاد رکھے گا. میں نے تیرے چیئرمین بلال کو بھی حیثیت یاد دلائی ہوئی ہے. ضلع بلوچستان میں میرے خلاف کمپین کر رہا تھا, رزلٹ دیکھو, ٹوٹل 3 سیٹیں جیتا ہے پورے ضلع بلوچستان میں. کشمیر کا رزلٹ دیکھ لو. کہ پی ڈی ایم نے جو ایک طریقہ کار بھی اختیار کیا ہوا ہے کہ جس میں یہ بوگس پرچے کاٹ رہے ہیں, جعلی پرچے کاٹے جا رہے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کے اوپر تقریباً 132 زیادہ پرچے کاٹ چکے ہیں دہشت گردی کے. اور اسے کون سی دہشت گردی کی ہے وہ پوری قوم نے دیکھا ہے کہ اس کو ایک طرف بلاتے ہیں کہ آپ پیشی پہ آؤ, پیشی پہ نہیں آؤ گے تو آپ کو ہم گرفتار کریں گے, اسے گھر پہ حملے کر دیتے ہیں. اور جب وہ پیشی پہ آتے ہیں تو راستے پولیس کھڑی کر کے اس کے اوپر آنسو گیس شروع کر دیتے ہیں, لاٹھی چارج شروع کر دیتے ہیں. تو میں ان کو ایک پیغام دے رہا ہوں کہ یہ جو وطیرہ اختیار انہوں نے کیا ہوا ہے, یہ کیا سمجھ رہے ہیں؟ کیا جنگل کا قانون ہے یا کوئی پاکستان کا آئین؟ کوئی ان کے مطلب ہے کہ ان کے ملازم پاکستانی لوگ جو ہیں, یا آئین جو ہے وہ ان کی کوئی مرضی سے ہے کہ یہ جو چاہیں گے اس آئین میں یہ ترمیم کر کے, اور بغیر قانونی طور پہ ان کی پاس میجورٹی ہے نہیں, اور یہ آئین میں جو بھی ہے خلاف ورزی کریں, آئین توڑ دیں, ہم کچھ نہیں کہیں گے ان کو. میں ان کو بتانا چاہتا ہوں ایک بات. پہلی بات, میرے پہ انہوں نے غداری کے پرچے کیے. میں پوچھنا چاہتا ہوں اس پوری اسمبلی سے جو پی ڈی ایم کی بیٹھی ہے اس وقت, کہ ان کے باپ اور بھائیوں میں کتنے لوگوں نے پاکستان کے لیے جنگ لڑی ہے؟ یہ بتائیں گے آپ. یہ سارے انگریز سے غلام رہے ہیں, ان کے دادے اور باپ بھی انگریز سے غلام رہے ہیں, اور یہ بھی آج انگریز سے غلام ہیں. میرے باپ اور میرے بھائی نے اس پاکستان کے لیے جنگ لڑی ہے. اس سے پہلے تحریک پاکستان نے, میرے خاندان نے ان 8 لوگوں میں سائن کیا ہے قائداعظم کے ساتھ. یہ ریکارڈ ہے. 1857 کی جنگ آزادی میں ہمارے خاندان کے نام ہے, ہمارے ابا اجداد کے نام ہے, قربانی ہے, ہمارے قبرستان بھرے ہوئے ہیں. کشمیر آزاد کرنے کے لیے ہمارا ابا اجداد کے لڑے ہیں, جا کے فوج کے ساتھ کشمیر آزاد کیا ہے. ان بغیرتوں کے خاندانوں میں تو ایسی ایک مثال بھی نہیں ہے. یہ ہمیں غدار ڈکلیئر کر رہے ہیں. اصل غدار اور غلام یہ ہیں. دہشت گردی کے پرچے ہمارے پہ کر رہے ہیں. اس ملک پہ دہشت گردی جو کر رہے ہیں ان کو تو کچھ کہہ نہیں سکتے. ہمارے کتنے پولیس کے ہمارے نوجوان شہید ہوئے ہیں پچھلے 3 مہینے میں. آپ دیکھ لو, صرف ہمارے علاقے میں دیکھ لو. ہمارے فوج کے کتنے جوان افسران شہید ہوئے ہیں وہ دیکھ لو. دہشت گرد ہمیں بنا کر اور یہ سیاست کر رہے ہیں ادھر بیٹھ کر. جو ان کی حکومت کا مقصد ہونا چاہیے, جو ٹارگیٹ ہونا چاہیے, وہ تو یہ پورا کر نہیں رہے. یہ تو صرف لگے ہوئے ہیں الیکشن سے بھاگنے کے لیے. کے پی میں اور پنجاب میں الیکشن نہ کرا کے جو آئین کی خلاف ورزی یہ کر رہے ہیں, میں ان کو کھلا پیغام دے رہا ہوں کہ ہم آئین کو نہیں توڑنے دیں گے. ان کو ہم آئین کے تحفظ کے لیے ہر حد تک جائیں گے, اور اگر آئین کا تحفظ اس ملک میں کرنا غداری ہے تو ہم غدار ہیں. یہ پورا پاکستان کی 22 کروڑ عوام غدار ہے. اپنے آئین کا تحفظ کرے گی اگر تحفظ کرنا غداری ہے. الیکشن کراؤ, الیکشن سے نہ بھاگو. باقی فیڈرل الیکشن ہے, یہ تم کہہ رہے ہو کہ ہم اکٹھا کراتے ہیں, بعد میں کراتے ہیں, یہ کراتے ہیں, وہ کراتے ہیں. اور بھائی تم بیٹھے رہو. تم نے جو 1 سال میں کپڑا نکالا ہے اس ملک کے پورے اکانومی کا, مہنگائی آپ کے سامنے ہے, خارجہ پالیسی آپ کے سامنے ہے, ملک کے حالات آپ کے سامنے ہیں, ملک کا امن و امان آپ کے سامنے ہے. انڈسٹریز بند ہو چکی ہیں, کر رہے کس سے اتار نہیں رہے, IMF ان سے بات نہیں کر رہا. اور یہاں بیٹھ کے اگر یہ 12 اگست تک اپنے چلاتے ہیں, فیڈرل گورنمنٹ چلائیں, سندھ حکومت بھی چلائے, پاکستان حکومت بھی چلائے. آئین کے مطابق پنجاب اور کے پی میں جو آئین یہ توڑ رہے ہیں ان کو الیکشن کرانا پڑے گا, ورنہ یہ تیار ہو جائیں. یہ آرٹیکل 6 کے لیے تیار ہو جائیں. انشاءاللہ ہماری حکومت تو آ جانی ہے. آرٹیکل 6 لگا کے ان کو وہی سزا ملنی ہے, پھر جو آرٹیکل 6 کی سزا ہے وہ سزائے موت ہے, اس کے لیے تیار ہو جائیں لوگ. یہ میں بربلا اعلان کر رہا ہوں.